अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ा फ़ैसला रिटायर्ड और इस्तीफ़ा देने वाले जजों के एहतसाब से मुतल्लक 5 रुकनी बेंच जिसकी सरबराही जस्टिस अमीनुद्दीन खान कर रहे थे, उन्होंने 4-1 की अक्सरियत से ये करार दिया है कि अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में किसी जज के ख़िलाफ़ इंक्वायरी हो रही हो और उस इंक्वायरी के दौरान ही वो जज इस्तीफ़ा दे दे या रिटायर हो जाए तो भी वो इंक्वायरी जारी रहेगी। आज के इस फ़ैसले का बराह रास्त असर जस्टिस रिटायर्ड मुज़ाहिर अली अकबर नकवी पर पड़ेगा, क्योंकि उनके ख़िलाफ़ मिसकंडक्ट और करप्शन के हवाले से जुडिशल काउंसिल में इंक्वायरी जारी थी तो अचानक उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया था और बाद में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को एक ख़त के ज़रिए कहा था कि जुडिशल काउंसिल कार्रवाई जारी नहीं रख सकती थी। मगर इस इस्तीफ़े के बावजूद भी जुडिशल काउंसिल में इंक्वायरी जारी रखी गई थी और चीफ जस्टिस काजी फाजिद की सरबराही में जुडिशल काउंसिल के अंदर ये फ़ैसला हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट का एक पुराना 2 रुकनी जजों का जो फ़ैसला था कि रिटायर्ड और मुस्ताफ़ी जजों के ख़िलाफ़ कार्रवाई जारी नहीं रह सकती, उसके ख़िलाफ़ वफाकी हुकूमत और सिविल सोसाइटी की अपील जो थी वो अभी पेंडिंग है और उसकी अपील का ही ये फ़ैसला है जो आज जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने दिया है। जिसके बाद अब जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ और इंक्वायरी के दौरान रिटायर्ड या मुस्ताफ़ी होने वाले किसी भी जज के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ये अख्तियार मिल गया है कि वो इंक्वायरी जारी रख सकती है। तो आज जो 5 रुकनी बेंच का फ़ैसला है ये बुनियादी तौर पे उस अपील के ऊपर आया है जो कि सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस एजाज़ुल हसन और जस्टिस मुनीब के उस फ़ैसले के ख़िलाफ़ की गई थी जिसमें रिटायर्ड और मुस्ताफ़ी जजों के ख़िलाफ़ जुडिशल काउंसिल को इंक्वायरी से रोका गया था। और ये अपील जो है सिविल सोसाइटी के 98 नुमाइंदों के तरफ से दायर की गई थी और दूसरी अपील अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने भी दायर की थी। मगर इस वक्त सिविल सोसाइटी की तरफ से हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर फ़रतुल्लाह बाबर जो कि दरख्वास्त गुज़ार थे और उनके साथ एडवोकेट वकास मीर जो कि आज उन्होंने अपने दलाइल भी दिए। तो सबसे पहले तो मैं फ़रतुल्लाह बाबर साहब आपसे ही जानना चाहूँगा, क्या यही आप चाहते थे कि जो सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनका एहतसाब हो, या आप कुछ और चाह रहे थे और आज का फ़ैसला कुछ और है? आपका क्या मौक़िफ़ है? क्या आपको आपकी इस्तदा के मुताबिक के फ़ैसला मिल गया? नहीं, अभी तो ये हुआ है कि जो हमारी अपील थी सिविल सोसाइटी की वो तो ये थी कि अगर एक जज जो कुर्सी पर बैठा हो और जज है और उसके ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर हो जाए और वो रेफरेंस की समाअत न हो और वो रिटायर हो जाए तो क्या वो रेफरेंस ख़त्म हो जाता है? क्योंकि हमने एक साबिक चीफ़ जस्टिस के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया था और जब वो चीफ़ जस्टिस थे जब तक वो रहे उस रेफरेंस की समाअत नहीं हुई। साकिब निसार साहब की बात कर रहा हूँ। और जब वो रिटायर हो गए फिर भी हमें इत्तला नहीं हुई। लेकिन जब हमने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिखा कि भाई अब तो बता दें क्या हुआ, तो उन्होंने कहा जी वो तो रिटायर हो गए हैं और ये इन्फ्रक्चस हो गया है। तो हमने उसके ख़िलाफ़ अपील की सुप्रीम कोर्ट में। हमने कहा कि ये तो हो नहीं सकता कि एक जज के ख़िलाफ़ रेफरेंस है, फ़ैसला किए बग़ैर ही रिटायरमेंट के बाद वो इन्फ्रक्शस हो गया। तो उसके बाद जब हम सुप्रीम कोर्ट में गए तो रजिस्ट्रार साहब ने हमारी पिटीशन मुस्तरद कर दी। एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस कहा कि भाई सुप्रीम जुडिशल काउंसिल आईनी इदारा है, उसके ख़िलाफ़ आप पिटीशन नहीं कर सकते। फिर हमने अपील की इन चैम्बर और जस्टिस अता बांदियाल साहब उसका जज थे, उन्होंने अपील सुनी और उन्होंने कहा कि आप अपनी पिटीशन से साकिब निसार का नाम निकाल दें और ये उसूली मौक़िफ़ इख्तियार कर दें कि भाई अगर एक जज के ख़िलाफ़ रेफरेंस है और अगर वो रिटायर हो जाए तो फिर वो क्या होगा। चुनांचे हमने वो भी किया। वो करने के बाद जैसे भी आपने इब्तिदाई कलिमात में बताया कि 2 रुकनी बेंच ने फिर ये कहा कि नहीं, उनके ख़िलाफ़ जो है रेफरेंस नहीं चल सकता रिटायर्ड या मुस्ताफ़ी जजों के ख़िलाफ़। हाँ, रिटायर्ड या मुस्ताफ़ी। अब आपकी अपील आज फैसला जिसके बाद आज जो अपील आई है और वो 4-1 के से आई है अक्सरियत के साथ। और उस पर जो 2 पहलू थे, एक तो ये था कि जो जज के ख़िलाफ़ रेफरेंस चल रहा हो और रेफरेंस के दौरान वो इस्तीफ़ा दे दे, वो अलहदा था और हमारा अलहदा था। जो उसूली तौर पर हमारा उसूली मौक़िफ़ ये था कि अगर तो वो रिटायर हो जाए और फ़ैसला न किया हो तो उसका क्या किया जाएगा। चुनांचे आज सुप्रीम कोर्ट ने 4-1 की अक्सरियत से जो 2 इशूज़ किए, एक ये था कि क्या ये दोनों अपीलें जो थीं ये टाइम बार्ड हो गई हैं या नहीं, क्योंकि टाइम बार हो गई थी वैसे,
ہمارے وکیل صاحب نے وہاں پہ دلائل دی اور سپریم کورٹ کے بینچ نے یہ قرار دیا کہ ٹائم بار کو وہ کنڈون کرتے ہیں. اور یہ ان کا اختیار ہے یہ سپریم ان کا کورٹ اختیار ہے کہ انہوں نے کنڈون کر دیا. لیکن جو فیصلہ سنایا، جو میں نے فیصلہ سنا، وہ تو جسٹس مظاہر نقوی کے بارے میں جو فیصلہ تھا وہ تو بڑا واضح ہے کہ ان کے خلاف جو سپریم جوڈیشل کونسل میں انکوائری ہو رہی ہے وہ جاری ہوگی. ہمارے بارے میں جو ہے ابھی مجھے مکمل پتہ نہیں ہے کہ کیا ہوا ہے، لیکن چونکہ کنڈونیشن ہو گئی ہے ٹائم لمیٹیشن کی، تو اب میں انتظار کر رہا ہوں کہ مفصل فیصلہ کیا آتا ہے. ہمیں امید ہے انشاءاللہ کہ اس جو ثاقب نثار کا کیس سپریم جوڈیشل کونسل میں پینڈنگ تھا، ہماری کم از کم ریکویسٹ یہ ہوگی اور یہ ہوگا کہ ڈٹرمنیشن تو ہونا چاہیے کہ کیا جو اپیل، جو ریفرنس ہم نے دائر کیا تھا وہ حقائق پر مبنی ہے، اور اگر حقائق پر مبنی تو ایک ڈٹرمنیشن ہونی چاہیے. بہرحال فرت اللہ بابر صاحب، آپ کی باتوں سے لگتا ہے کہ جو آپ کا مسئلہ تھا کہ آپ نے ایک چیف جسٹس کے خلاف شکایت کی، اس وقت وہ ثاقب نثار تھے، اور ثاقب نثار نے وہ درخواست لگنے ہی نہیں دی جوڈیشل کونسل کے اندر، کیونکہ وہ خود اس کے سربراہ تھے، اور وہ درخواست لگی نہیں، تو اس کا مطلب ہے انکوائری پینڈنگ ہی نہیں تھی. تو اس دوران ثاقب نثار صاحب بھی باعزت ریٹائر ہو گئے اور اب اپنی تمام مراد کے ساتھ وہ باعزت زندگی گزار رہے ہیں بظاہر. تو اب ایڈوکیٹ وقاص میر صاحب، یہ جو قانونی نقطہ آپ کی درخواست میں اٹھایا گیا تھا، آپ ہی نمائندگی کر رہے تھے سول سوسائٹی کی، کہ ایک چیف جسٹس کے خلاف درخواست آتی ہے جو جوڈیشل کونسل کا سربراہ بھی ہیں، اور وہ اس کو جوڈیشل کونسل میں لگنے ہی نہیں دیتا، اور وہ جب لگتی نہیں ہے اور وہ چیف جسٹس ریٹائر ہو جاتا ہے تو اس کا کوئی جواب نہیں آیا ایز سچ. وہ تو پینڈنگ انکوائری، ریٹائرمنٹ تو نہیں تصور ہوگا پھر. دیکھیں، شارٹ آرڈر میں تو ابھی نہیں لگ رہا کہ اس کا واضح جواب کیا ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ جو اس طرح ہم نے پہلے کہا تھا کہ یہ ایک ارتقاء کا سفر ہے، یہ دروازے آہستہ آہستہ کھلتے ہیں. سو فرت اللہ بابر صاحب وغیرہ نے جو کمپلینٹ دائر کی تھی، اس وقت تمام لوگوں کو معلوم ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا. وہ پہلے اس پہ آفس آبجیکشن لگا، پھر اس میں سے 2 رسپونڈنٹس کے نام ہٹائے گئے، اس کے بعد وہ فکس ہوئی اور ان لیمنٹ ڈسمس ہو گئی. اور 2 ممبر بینچ کا یہ فاضل جج صاحبان کا یہ ویو تھا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کے سامنے اگر کچھ بھی پینڈنگ ہو اور جج صاحب ریٹائر ہو جائیں یا ریزائن کر جائیں تو وہ معاملہ وہیں ختم ہو جائے گا. تو اس سے تو ہم کم از کم آگے بڑھے ہیں. سپریم کورٹ نے آج یہ کہہ دیا ہے کہ اگر سپریم جوڈیشل کونسل نے پروسیڈنگز شروع کر دی ہیں، کارروائی شروع کر دی ہے، اور جج صاحب مستعفی ہو جاتے ہیں یا ریٹائر ہو جاتے ہیں تو معاملہ وہاں ختم نہیں ہوگا. اب جو دوسری بحث ہے، جو کہ میرا خیال ہے مستقبل کے لیے اور حال کے لیے بھی ایک کافی بڑی بحث ہے، وہ یہ ہے کہ اگر سپریم جوڈیشل کونسل کارروائی شروع ہی نہ کرے، اس کو فائل کو رکھ دے اور اس پہ کوئی کارروائی نہ ہو، تو اس پہ سپریم جوڈیشل کونسل کی کیا آئینی ذمہ داری ہے. اس سے ریلیٹڈ آپ کے سامنے ہی میں نے فاضل عدالت کے سامنے یہ درخواست کی تھی کہ آپ کے پاس مکمل اختیار ہے کہ آپ آئینی اختیارات استعمال کرتے ہوئے سپریم جوڈیشل کونسل کو حکم دے سکتے ہیں، یا آپ آبزرویشن پاس کر سکتے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل ایک خاص وقت کے اندر، ایک میعاد کے اندر تمام پینڈنگ درخواستوں کا فیصلہ کرے گی. سو وہ اب جو مفصل فیصلہ آئے گا، جو تفصیلی فیصلہ آئے گا، اس میں دیکھیں گے کہ کیا اس بارے میں کوئی آبزرویشن ہے. پر آج سے پہلے، اس درخواست سے پہلے، پاکستان کا قانون یہ تھا کہ اگر ایک جج صاحب کے خلاف ایک کمپلینٹ چل رہی ہے اور وہ ریزائن کر دیں یا ریٹائر ہو جائیں تو وہ ختم ہو جائے گی. تو قانون ایک قدم آگے بڑھا ہے. اب اور کیا کیا قانون نے سٹیپس لیے ہیں، اس کا فیصلہ جب تفصیلی فیصلہ آئے گا تو تب پتہ چلے گا. بہت شکریہ ایڈوکیٹ وقاص میر اور سینیٹر فرت اللہ بابر. آپ نے سنا، سب سے اہم اور بڑا ایشو یہ تھا کہ اگر انکوائری پینڈنگ نہ بھی ہو جوڈیشل کونسل کے سامنے، تو بھی ایک جج اگر ریٹائر ہو جاتا ہے تو ریٹائرمنٹ کے اگلے ہی روز اگر اس کے خلاف کوئی ایویڈنس آ جاتا ہے بڑی کرپشن کا، تو پھر کیا صرف اس وجہ سے اس کے خلاف جوڈیشل کونسل کارروائی نہیں کر سکتی کہ وہ اب ریٹائر ہو چکا ہے اور اس کے خلاف انکوائری بھی کوئی نہیں تھی؟ یہ ایک وہ سوال ہے جس کا جواب ابھی بھی سپریم کورٹ نے نہیں دیا، اور اس میں آبویسلی سب سے بڑا پریشر سپریم کورٹ کے ججز پہ یہ ہے کہ کل انہوں نے بھی ریٹائر ہونا ہے. بظاہر ابھی تک اور آج کے اس فیصلے کے باوجود بھی ریٹائرڈ سپریم کورٹ ججز کا احتساب کرنا یا ان کی جواب طلبی کرنا موجودہ آئین اور قانونی تشریح کے مطابق ممکن نظر نہیں آتا. مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.